अस्सलाम वालेकुम माय डियर स्टूडेंट। कुरान पाक की सबसे पहली सूरत फातिहा सही तरीके से तजवीद के साथ पढ़ना जो है वो आपको सिखा रहे हैं। अक्सर ऐसा होता है कि हमारे जो स्टूडेंट्स होते हैं, जो कुरान सीखने वाले होते हैं, उनको ये होता है कि हम कुरान को बिल्कुल किरत के साथ पढ़ें, तिलावत की तरह जैसे कोई पढ़ रहा होता है ना। पूरा दिन मेरा पढ़ना पढ़ाने का काम होता है, तो अक्सर स्टूडेंट्स होते हैं, उनके पेरेंट्स भी हमें यही कह रहे होते हैं कि आप इनको अपनी तरह से जो है वो कुरान सिखाएं, जिस तरह आप तिलावत करते हैं। अपना एक शौक होता है और जज्बा होता है। जितनी लगन से आप कुरान सीखेंगे तो आपकी आवाज जो है वो ऑटोमेटिकली बनती चली जाएगी। मेरे से जो पढ़े हुए स्टूडेंट हैं वो मुझसे भी अच्छी आवाज में किरत करते होंगे। किरत तब बनती है जब आपकी तजवीद ठीक होती है। तजवीद जो है वो हर हर्फ को सही अदा करने का जो है वो नाम होता है। सूरत फातिहा जो है कुरान पाक की सबसे पहली सूरत है और इसको नमाज में बार बार जो है वो पढ़ा जाता है। तजवीद के साथ जो है सूरत फातिहा पढ़ना सिखाऊंगी, और जहां जहां आप गलती करते हैं आप आवाज को जो है स्किप करें, उसको बार बार रिपीट करके सुने, तो इंशाअल्लाह आपको सूरत फातिहा जो है वो पढ़नी आ जाएगी। इंशाअल्लाह ये सिलसिला सूरह नास तक पहुंचेगा। अल्लाह पाक मुझे तौफीक अता फरमाए, पूरा कुरान पाक सही से अपने स्टूडेंट को पढ़ना सिखाऊं। कुरान पाक एक समंदर है, ये समझ कर पढ़ना आपको दोनों जहान का बादशाह बना देता है। और इसकी अगर अरबी आप सही से पढ़ेंगे तो आपको इसकी 10 नेकियां मिलती हैं। और ये वाहिद किताब है जो पढ़कर हमें सुकून मिलता है, जो सुनकर हमें सुरूर आता है। अरबी में पढ़ना सुन्नत है, इसको सुनना फर्ज है, लेकिन इसको समझकर पढ़ना जो है वो आपकी जिंदगी को बदल देता है। अमल करके आप अपनी जिंदगी को संवार सकते हैं। अरबी की प्रोनाउंसिएशन पर तवज्जो दें और अरबी को सही से पढ़ना सीखें। उसके बाद आप इसको समझें। तो हमने समझ ली, हमने पढ़ ली, ये तो कोई पता नहीं है कि अल्लाह ने क्या हमें कहा, कि किस तरह हमने मामलात सेट करने हैं, हमने अपनी इसके मुताबिक हमने जिंदगी गुजारनी है। ये दो जहान का बादशाह जो है कुरान को क्यों कहा जाता है? कुरान के ऊपर अमल करके जिंदगी गुजारेंगे, एक जहान के बादशाह और आप मर जाएंगे। इसके ऊपर अमल करते करते तो सीधा आप जन्नत में चले जाएंगे। तो दो जहानों का बादशाह जो है वो ये कुरान है, और इसलिए इसको दो जहान का बादशाह कहा जाता है। आज से ही हमारी इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि हर मुसलमान जो है कुरान पाक सही तजवीद के साथ पढ़ना सीख सके। सबक शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल हिलाना नहीं है, जज़म है, तो जज़म का मतलब होता है स्टॉप करना। हामीम जबर हम। अब ये हम नहीं करना क्योंकि कुरान में दो हा, एक हा जो कि पेट से निकली जाती है और एक हा जो कि गले से हलक की तरफ आवाज आती है। अल हम, ये जीम हा वाली साउंड आ रही है। अल्हम्दुलिल्लाहि। अल्लाह का लाम जो है वो कब मोटा किया जाता है? जब पीछे जबर हो या पेश हो। जेर हो तो अल्लाह का लाम जो है वो बारीक किया जाता है। तो लाम लाम जेर लिल, तो ये लाम बारीक होगा। लिल्लाहि रब्बिल। रब्बिल कर रहे होते हो, ये रे जो होती है वो अरबी का वर्ड नहीं है, वो जो है उर्दू का वर्ड है। जो अरबी का वर्ड है वो रॉ है। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल रब्बिल आ। अब यहाँ आ नहीं करना, अलिफ की साउंड ना आए, आइन की साउंड आए। आला भी नहीं करना, जबर जो होती है उसको ज्यादा नहीं खींचा जाता। फिर मीम याजेर मी, ये हरूफे मद्दा है। आलमीन, नून के ऊपर जबर है लेकिन हम यहाँ वक्फ कर रहे हैं। आयत जो है ये खत्म हो रही है तो हमने साकिन कर देना है। नून की साउंड जो है वो रखनी है, ना नहीं करना है। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अब मीन को आप जितना भी खींचते जाएं, तो मद्दा है तो ये आपकी किरत बन सकती है। अर्रहमा क्यों किया जा रहा है? अर जो है अलिफ के ऊपर तो जबर नहीं है, नून के ऊपर जबर है। नून के ऊपर जबर है, हमने वहां स्टॉप कर दी। अगर आपका सांस नहीं टूट रहा तो फिर आप
الحمدللہ رب العالمین الرحمن، ایسے کرتے جائیں گے. اب اگر سانس ٹوٹ گیا تو آپ الف کے اوپر بھی زبر لگا دیں گے اور بولیں گے اور را جیسے میں نے آپ کو بولا تھا آپ کا فیس جو ہے وہ گول ہو جانا چاہیے. الرحمن الرحیم. نرا کیوں کر رہے ہیں؟ الف لام جو ہے وہ کینسل کر رہے ہیں کیونکہ ان کے اوپر جو ہے وہ زبر زیر پیش جو ہے وہ نہیں ہے. نون کو را کے ساتھ ڈائریکٹ ملا رہے ہیں. را کے اوپر جو ڈبلیو ہے اس کو ڈبل دفعہ جو ہے وہ ہم پڑھ رہے ہیں. پہلے کہ شد ہے، ویسے اس کو شد کہا جاتا ہے. میں اسٹوڈنٹ کو سمجھانے کے لیے کہتی ہوں کہ یہ ڈبلیو ہے اور ڈبلیو کو ڈبل بار پڑھنا ہے تو بچے ذرا آسانی سے سمجھ لیتے ہیں. رحیم، یہاں بھی آپ جو ہے مت کرتے جائیں. اب می لکھا ہوا ہے لیکن ہم یہاں وقف کر رہے ہیں تو وقف کی صورت میں سانس ٹوٹنے کی صورت میں لفظ کو جو ہے ساکن کر دیا جاتا ہے اور زبر زیر پیش جو ہے وہ نہیں پڑھی جاتی. مالکی یوم الدین. مالکی، جلدی لام زیر لی کاف زیر کی، جلدی. یو، یا واو زبر یو، یہ حروف لین ہے تو اس لیے اس کو یو یا یا اکثر یوم الدین کر رہے تو یو نہیں یو ہوتا ہے. میم دال زیر مد الف لام کینسل ہے. میم دال زیر مد دین، اس کو بھی نی نہیں کرنا ہے. مالکی یوم الدین. ای حمزہ یا زیر ای، یہاں شد مطلب دو بار پڑھنا. یا خالی الف ہے تو تھوڑا ہم نے کھینچ لینا ہے تو زبر، لیکن خالی الف جو ہوتا ہے اس کو حروف مدہ کہا جاتا ہے. مد کا مطلب کھینچنا ہوتا ہے. ایاکا، کاف زبر کا، جلدی. نعبدو، ایاکا نعبدو، با پیش بو دال پیش دو، جلدی. و ایاکا، و ایا، اس کو کھینچنا ہوگا حروف مدہ کا، جلدی. نستعین، ہا کی آواز جو ہے وہ آپ کے پیٹ سے آئے گی. دی، دی، نون صاد زبر نس کو الف لام کینسل ہے اور صاد کی آواز جو ہے وہ موٹی ہوگی، بھری بھی ہوگی. اہدنا الصراط. را جیسے میں آپ کو بتایا را جو ہے وہ جیسے میں آپ کو پہلے بتا کے آئی ہوں کہ اس کو گول کیا جائے گا. منہ کو را کو پڑھتے وقت ہمارا فیس ویسے بھی گول کیا جائے گا کیونکہ یہ موٹی ہے. اہدنا الصراط. اب آگے بھی ایک تا آ رہا ہے لیکن یہ تو ہے، موٹی ہے. قل کریں گے. سین کی آواز سیٹی کی طرح ہوگی. مستقیم. اہدنا الصراط المستقیم. صراط لام زبر طل. صراط الذین، لال اور زا، اس میں فرق جو ہے وہ میں نے آپ کو واضح انداز میں بتایا. جو ذال ہوتی ہے نا وہ دانتوں کے درمیان. صراط الذین، زبان آپ کی جو ہے وہ باہر رکے گی تو نرم ری ہوگا. انعمت، نون نہیں ہلانا ہے. انعم، دونوں چیزیں حمزہ نون زبر ان، اب یہاں غنہ بھی نہیں کیونکہ آگے حروف حل کیا، عین آگے. انعمت علیہم، انعمت علیہم. غائی، غی نہیں کرنا، غین یا زبر غی کرنا. غیر المغضوب، یہاں غین کے اوپر سٹاپ، دو کو تھوڑا کھینچنا ہے. بہت واو پیش دو آ رہے. مغضوب علیہم، غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. آمین. صدق اللہ العظیم.